नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुँची कि अस्मा जहांगीर साहिबा ने ये कहा कि हमारे यहाँ जस्टिस का जो कॉन्सेप्ट है वो महज रिवेंज की हद तक है। मैं इससे फुली एग्री करता हूँ। हमारे यहाँ जस्टिस का तमाम कॉन्सेप्ट सिर्फ पनिशमेंट का है, सिर्फ रिवेंज का है। हम इस प्रिमिटिव कॉन्सेप्ट से आगे जाके एक मॉडर्निटी की तरफ जा ही नहीं पा रहे, और हम इसमें कैसे जा सकते हैं, यहाँ से मैं बात शुरू करना चाहता हूँ। प्रोफेसर साहब, आप इस क्वेश्चन को एड्रेस करना चाहेंगे? शामी साहब, आप इस क्वेश्चन को टेक करना चाहेंगे? प्रोफेसर साहब पहले। और ये इसका कोई आसान जवाब नहीं है, मुझे पता है कि इसका कोई आसान जवाब नहीं है। नहीं मोहित, इसका इतना मुश्किल जवाब भी नहीं है। दिस में बी लाउड थिंकिंग, लेकिन मैं बिलीव करता हूँ कि अगर हम अपनी कौम की तरबियत करें, मैं तालीम की बात नहीं कर रहा बिकॉज इस मुल्क को बड़े तालीम याफ्ता लोगों ने बर्बाद किया, तरबियत करें विच मीन्स कि हम उनकी ट्रेनिंग करें ऐसी, और ये स्कूल्स कॉलेजेस लेवल से, मस्जिद से, मीडिया से ये शुरू करें। हम लोगों को सिखाएं कि एम्पैथी क्या होती है, एंगर मैनेजमेंट क्या होती है, अपने जज्बात को किस तरह मैनेज करना है, दूसरों के जज्बात का एहसास किस तरह करना है, लोगों से डील कैसे करना है। ये हमें कोई नहीं सिखाता, ना आजकल घर में हमारे माँ बाप सिखाते हैं, ना स्कूल में सिखाता है कोई, ना मस्जिद में इमाम मस्जिद सिखाता है। और यही वजह है कि हम लोगों को एक दूसरे के साथ खुश अखलाक़ी से बात करनी भी अब हमें आदत नहीं रही। हम हर काम में एग्रेसिव हैं, हम हर काम में बदतमीजी से पेश आते हैं, और जब हमारा स्ट्रेस लेवल बढ़ता है तो फिर हम इस किस्म के अल्फाज यूज़ करते हैं जो आप बता रहे थे। हम ऐसे नहीं थे हमेशा के। जो मेरा बचपन गुजरा है और लड़कपन गुजरा है, उस पर पाकिस्तान का मंजर बिल्कुल मुख्तलिफ था। उसमें एक टॉलरेंस थी। अब मुझे बचपन में याद है कि हम ये जो मसीह जो है मिशनरी आते थे, उनको किसी ने हाथ नहीं लगाया। वो आपने तकरीरें करते थे, मनाजरे होते थे उनसे, और पब्लिक डिबेट होती थी, मौलवी उनके साथ बहस करते थे, और जलसों में लोग फिरते थे, और कोई ऐसा दंगा फसाद नहीं होता। मुख्तलिफ मुसलमानों के जो फिरके हैं उनके दरमियान भी बड़ी बहसें होती थी, और ये बल्कि एक किस्म की एक्टिविटी थी, तफरीह एक्टिविटी। मुझे जरा इसको शेखी साहब की तरफ लेके चले। शेखी साहब, मैं ये सोचता हूँ, मेरे जहन में ये सवाल पैदा होता है कि पाकिस्तान के अंदर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं, जो एसपी हैं, जो एसएसपी हैं, जो डीपीओज हैं, इन सब की ट्रांसफर पुलिस हायरार्की इनकी प्लेसमेंट नहीं करती मेरिट के ऊपर कि इनकी क्या परफॉर्मेंस रही है, बल्कि हम ये देखते हैं कि इनकी प्लेसमेंट चीफ मिनिस्टर्स करते हैं, ताकतवर मिनिस्टर्स करवाते हैं। अपने इलाके में अपने असर रसूख का, अपनी बरादरी का एसपी लगवाने की कोशिश की जाती है, अपनी मर्जी का एसएचओ लगवाया जाता है, ये सब कुछ किया जाता है, जिसकी वजह से मेरी फीलिंग कम से कम यह है कि पुलिस एक प्रोफेशनल फोर्स के तौर पे ऑपरेट नहीं कर सकती। हम ये देखते हैं बरतानिया के अंदर, अमेरिका के अंदर, कि जो पुलिस कमिश्नर है वो अपनी पुलिस की तैनाती खुद करता है, अपनी प्लेसमेंट करता है, और जब कोई वाकया होता है तो लोग पुलिस कमिश्नर को, ये पुलिस डिपार्टमेंट को पकड़ते हैं, और पुलिस डिपार्टमेंट अपनी सफाई पेश करती है कि ऐसा क्यों। आप क्या कहेंगे इस पे? मोहित साहब, मैं तो ये कह के थक गया हूं कि पुलिस ऑर्डर 2002 पढ़ लें। ये जो सारे सवालात आप उठा रहे हैं पुलिस के बारे में, उनका सलूशन उसमें मौजूद है। ये बदकिस्मती हमारी ये है कि हम उस कानून को इम्प्लीमेंट ही नहीं कर रहे हैं। गवर्नमेंट जो है इस कानून को फॉलो नहीं कर रही है। सिर्फ यही गवर्नमेंट नहीं, सारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स, और सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स नहीं, इससे पहले वाली भी गवर्नमेंट्स जो है उन्होंने भी फॉलो नहीं किया। जिन्होंने ये कानून बनाया उन्होंने फॉलो नहीं किया। यहाँ पे टेन्योर्स भी मुकर्रर हैं, यहाँ पे सिलेक्शन का एक न्यूट्रल सिस्टम भी उसके अंदर मौजूद है, इसमें एक स्ट्रिक्ट अकाउंटेबिलिटी का भी स्ट्रक्चर मौजूद है। आपने कानून को इम्प्लीमेंट ही नहीं किया, और उसके बाद ये हालात तो आपके सामने जो हैं सो हैं। और फिर हमने ये भी कहा कि सिर्फ पुलिस ही नहीं, आपको पूरे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को देखना है। हमने ये भी सजेस्ट किया कि एक प्रोसिक्यूशन जो है वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ये पुलिस के साथ नहीं होना चाहिए, ताकि ये पुलिस की प्रोफेशनल काम के ऊपर भी नजर रखे। ये सब कुछ कहा गया, लेकिन बड़ा अच्छा कानून बना, लेकिन उस कानून को इम्प्लीमेंट नहीं किया। और अब आप ब्लेम करें कि कानून खराब है, मैं नहीं समझता हूं कि ये मुनासिब क्रिटिसिज्म है। अस्मा, आपकी तरफ आता हूं। अगर पुलिस वाकई ही इंडिपेंडेंट हो, अगर पुलिस कमिश्नरेट या पुलिस के आला अफसरान या इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जो हैं, एसपीज की, डीपीओज की तैनाती करें पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के बगैर, तो क्या पुलिस बेहतर फंक्शन कर पाएगी? मैं नहीं समझती कि अभी वो वक्त आया है, क्योंकि देखें ना, आपकी जो पुलिस की अब हालत है, आप क्या इमेजिन कर सकते हैं कि कोई इंडिपेंडेंट इंसान आएगा? मगर मैं ये समझती हूँ कि इनके ऊपर चेक्स एंड बैलेंसेस जरूर होने चाहिए। और दूसरी ये बात है कि पुलिस जो है उसकी ट्रेनिंग जरूर होनी चाहिए। हमने देखा है कि उसकी कोई इंसानी हुकूक की ट्रेनिंग नहीं होती। ये पैसे लेते हैं, कहते हैं हम ट्रेनिंग करें। मैंने वो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स देखे, वही ट्रेनिंग प्रोग्राम था जिसमें एक्स्ट्रा जुडिशियल
کلنگ کہی جا رہی تھی کہ پولیس کو کریں. اس قسم کی تو ان کی ٹریننگ ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب ہمارے حکمران خود اس چیز میں یقین کرتے ہیں, معاف کیجیے گا, کہ جناب ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ اگر پولیس نے کر دی ہے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, تو پھر آپ کس کو دوش دیں گے؟ ذرا رکیے, میرے ساتھ وقت بڑا کم ہے. شامی صاحب ایک میں بڑا انٹرسٹنگ ہے, لیٹ بی دی جج فار اے وائل, تھوڑی دیر کے لیے آپ جج بن جائیں. اسما کا کلیئر پرسپیکٹو ہے کہ جو پولیس ریفارم یہ 2002 کا ایکٹ تھا, اس کے سے پہلے والا سلسلہ جو تھا وہ بہتر ڈیلیور کر رہا تھا اور اس کے ایلیمنٹس کو واپس لانے کی ضرورت ہے. شگری صاحب ہمارے ساتھ آپ کے ساتھ ظاہر ہے دیکھ رہے ہیں, آپ ان کو سنیں. شگری صاحب کا موقف یہ ہے کہ 2002 کا جو ایکٹ تھا, جو پولیس ریفارم تھا, اس کو در حقیقت امپلیمنٹ ہی نہیں کیا گیا, اس کو خواہ جو ہے وہ بلیم کر رہے ہیں. کیسے آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, ایک اگر تو آپ نے وہ سسٹم چلانا ہے تو پھر اس کو پوری لیٹر اسپرٹ میں اس کو نافذ کرنا پڑے گا, یعنی پولیس کا جو احتساب کا نظام ہے وہ ہوگا. مگر آسما جو کہہ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ ہماری ٹریننگ اس کی نہیں ہوئی. دیکھیں ہمارے ہاں ٹریننگ کیا ہوئی ہے, جو ہم یہ بڑا عجیب تصور ہے کہ صوبہ اور ملک جو ہے نا وہ تو چلائیں گے الیکٹڈ لوگ, اس قابل ہیں وہ, لیکن ڈسٹرکٹ جو ہے وہ ضلع کی سطح پر وہ الیکٹڈ لوگ نہیں چلا سکتے, وہ بڑے کرپٹ ہو جائیں گے. یعنی آپ بتائیے, ضلع نہیں چلا سکتے, صوبہ چلا سکتے ہیں, ملک چلا سکتے ہیں. آپ نے وہاں سے ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو ختم کر دیا اور ایک پورا ضلع سرکاری افسروں کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا. سرکاری افسروں کو اجازت آپ کو حاصل ہے, جب چاہیں مرغا بنا دیں, جب چاہیں ادھر بٹھا دیں, جب چاہیں ادھر بٹھا دیں. تو جو بھی کام کرنا ہے ہم نے سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے, پر اس کے پورے تقاضے کرنے چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر لے لیں ہم. اور الٹیمیٹلی وہی ہے کہ جو طاقت کا مرکز ہے وہ اسلام آباد ہو یا لاہور ہو یا کراچی ہو. اب طاقت کے مراکز آپ کو نیچے تک منتقل کرنے پڑیں گے. اس سے کیسے صورتحال بہتر ہو جاتی؟ اس سے صورتحال اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. اگر نیچے الیکٹڈ لوگ ہوتے تو اس میں کیسے بہتر رزلٹ ملتا؟ دیکھیے اس لیے کہ وہ ذمہ دار ہوتے. یہ اس طرح کی چیز کبھی ممکن نہ ہوتی ہے کہ اگر فرض کریں کوئی پولیس جو ہے اس کی کچھ تربیت ہوتی, وہ جواب دہ ہوتی, کسی ٹریننگ ہونا پولیس وہ تو اپنی جگہ ضروری ہے. لیکن اگر فرض کریں یہ واقعہ ہو گیا تھا, اب ایک بڑی دلچسپ بات ہے, واقعہ ہو گیا, اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ریونج کی بات ہو رہی ہے. دیکھیں نا, یہ سپریم کورٹ نے جب سو موٹو نوٹس لیا ہے, سارا ہنگامہ تب سے کھڑا ہوا ہے. کیا یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک کمیشن ہو؟ مطلب ایک تو ہے نا کہ انکوائری رپورٹ آ رہی ہے, انکوائری رپورٹ کی بجائے ایک تو انکوائری رپورٹ تو صرف فیکٹس دے گی نا. اگر ہم ایک کمیشن بٹھائیں کہ اس قسم کے واقعات جو ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں, ایک ایسا کمیشن جس میں ججز ہوں, جس میں لیگل قانون دان لوگ ہوں, کچھ میڈیا کے لوگ ہوں, کچھ سائیکالوجسٹ ہوں, کچھ سائیکائٹرسٹ ہوں, کوئی دانشور لوگ ہوں, اور ہم یہ انالیسس کریں کہ اس قسم کے واقعات ہمارے ہاں کیوں ہو رہے ہیں. اس کو محض یہ فیکٹ پہ کہ ڈی پی او کی کیا غلطی ہے انکوائری میں تو یہ آئے گا. نہیں بالکل ایسا ہونا چاہیے. اب تو آپ دیکھیے آپ کی جو عدالتیں ہیں نا, وہ لاہور ہائی کورٹ میں ڈاکٹروں کے اوپر دفعہ 302 کے پرچے کٹوائے گئے ہیں. عدالتیں قانون کے تابع کام نہیں کر رہی, یعنی اپنے آپ کو قانون سے بالاتر بنا لیا انہوں نے. تو آپ نیچے کیا کریں گے؟ جو اگر آپ قانون کا مذاق بنائیں گے اوپر سے لے کے, انتظامیہ مذاق بنائے, عدالتیں مذاق بنائیں, پولیس مذاق بنائے, پھر لوگ بھی اسی طرح مذاق بنائیں گے اور لوگ بھی سمجھیں گے ہمیں قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا چاہیے. تو ہر ایک کو قانون کے تابع کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے آپ جو چاہیں کریں, جو چاہے کرے. شامی صاحب وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. یہ بحث اس قسم کی کہ بہت دیر تک چل سکتی ہے. شامی صاحب آپ کا, پروفیسر سعد ملک صاحب آپ کا, اسما جہانگیر صاحبہ کا, اور افضل شگری صاحب کا, ایکس آئی جی پی صاحب کا ہمیں اسلام آباد سے جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین, جیسے کہ میں نے اس پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ یہ موب کوئی ایب نارمل لوگوں پہ مشتمل نہیں تھا. یہ لوگ اتنے ہی نارمل یا ایب نارمل تھے جتنے کہ ہم سب ہیں. یہ اتنے ہی سویلائز یا ان سویلائز تھے جتنے میں ہم میں سے اکثر ہیں. مسئلہ اس چیز کا ہے کہ ڈسٹرکٹ کی گورننس کے اندر ہم نے جو فیصلے کیے ہیں, ڈسٹرکٹ کے اندر ہم نے جو نظام لایا ہے, وہ نظام غالباً کام نہیں کر رہا. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم یہ غور کریں, ہم ایک کمیشن بٹھائیں. یہ محض ایک انکوائری رپورٹ سے کہ اس میں ایس ایچ او کا کیا قصور تھا, اس میں ڈی پی او کا کیا قصور تھا, فلاں شخص نے کیا کیا, اس سے مسئلہ سالو نہیں ہوگا. ہمیں ایک کمیشن بٹھانا چاہیے جس میں وکلا ہوں, جس میں ججز ہوں, جس میں میڈیا کے لوگ ہوں, جس میں سائیکالوجسٹ ہوں, جس میں چند دانشور ہوں. ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں ہو کیا رہا ہے, ہمارے ہاں اتنی شدید وائلنس کیوں ہو رہی ہے, ہمارے ہاں ڈسٹرکٹ کا جو نظام ہے گورننس کا وہ اتنی بری طرح سے کیوں ڈسٹرب ہو گیا ہے. کیا ڈپٹی کمشنریٹ کا نظام بہتر تھا, کیا ڈی سی او کا نظام بہتر ہے, پولیس کے کس قسم کا نظام ہونا چاہیے, کیسی ٹریننگ ہونی چاہیے. یہ ایک بڑا گمبھیر مسئلہ ہے. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر درجے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.